आज मैं आपके साथ मुक़द्दस पौलुस रसूल के बारे में बात करने जा रहा हूँ कि वो कहाँ पैदा हुए, उनके नाम का क्या मतलब है, उनका मज़हब कौन-सा था, वो क्या काम करते थे, क्या उन्होंने शादी की, उन्होंने मसीहियों के साथ क्या सलूक किया, उन्होंने मसीह को कब कबूल किया, क्या उन्होंने मसीहत की तबलीग की, तबलीग के लिए उन्होंने कितने सफ़र किए, तबलीग के लिए वो कहाँ-कहाँ गए, उनमें कौन-सी जिस्मानी कमज़ोरी थी, उन्होंने कितनी किताबें लिखीं, उनकी शहादत कहाँ और कैसे हुई। आज मैं आपको इन तमाम सवालात के जवाबात बाइबल और हिस्ट्री की रोशनी में देने की कोशिश करूँगा। व्यूवर्स, मैं हूँ पतरस गिल और आप देख रहे हैं आपका अपना यूट्यूब चैनल पतरस चिनारिया। मुक़द्दस पौलुस 5 काफ मीम में पैदा हुए। अपनी पैदाइश के मुतल्लिक एमाल 22वें बाब की 3री आयत में वो फरमाते हैं, मैं एक यहूदी हूँ और किलिकिया के शहर तरसुस में पैदा हुआ। तरसुस सूबा किलिकिया का मशहूर शहर था, जहाँ रूमी और यूनानी तहजीब तमद्दन आपस में मिलते थे। इसी वजह से तरसुस बड़ा तजारती और मरकजी शहर बन गया था। इसके पहाड़ों पर काले रेवड़ होते थे जिनसे पश्म हासिल की जाती थी, जिससे कपड़ा, कालीन और काले टेंट बनाए जाते थे, जो खास तौर पर फौजी मकासद के लिए इस्तेमाल किए जाते थे। एमाल 18वां बाब उसकी 3री आयत के मुताबिक पौलुस भी इस काम के माहिर थे और उसका यही पेशा था। पौलुस के ज़माने में ये एक बहुत अहम शहर था, क्योंकि ये बहर रूम के साहिल पर वाक़या सबसे बड़े तजारती मराकज़ में से एक था, जो दरियाए साइडन्स के ऊपर तकरीबन 12 मील के फासले पर था, जिसमें एक बंदरगाह थी जो कुदरती चट्टानों के कलों से अच्छी तरह महफूज थी। तालीमी और कारोबारी लिहाज से ये एक जदीद शहर था। रोमन हिस्टोरियन स्ट्रैबो इसे तालीमी अदारों के लिहाज से एथेंस का हम पल्ला शहर कहते हैं। फिलिपियों 3:5 के मुताबिक पौलुस रसूल फरमाते हैं, 8वें दिन मेरा खतना हुआ, इसराइल की कौम और बिन्यामीन के कबीले से हूँ, इब्रानियों का इब्रानी, शरीयत के एतबार से फरीसी हूँ। दूसरा करंथियों 11वें बाब की 22वीं आयत में वो अपनी पहचान के मुतल्लिक फरमाते हैं, क्या वही इब्रानी हैं? मैं भी हूँ। क्या वही इसराइली हैं? मैं भी हूँ। क्या वही इब्राहिम की नस्ल से हैं? मैं भी हूँ। एमाल 22वां बाब उसकी 25वीं से 28वीं आयत के मुताबिक पौलुस रसूल खुद इकरार करते हैं कि वो पैदाइशी रूमी शहरी हैं। जब वो बच्चे ही थे तो उनकी वालदा वफात पा गईं। वो रूफस और सिकंदर की माँ को अपनी वालदा कहते हैं। रूमियो 16वां बाब 13वीं आयत। ये खातून शमाउन कुरैनी की अहलिया थी। उसके 2 रिश्तेदार भी थे। रूमियो 16वां बाब उसकी 7वीं आयत के मुताबिक अंद्रोनिकस और यूनियास से सलाम कहो, वो मेरे रिश्तेदार हैं और मेरे साथ कैद हुए थे और रसूलों में नामवर हैं और वो मुझसे पहले मसीह में शामिल हुए। पहला करंथियों 7वां बाब उसकी 8वीं आयत के मुताबिक पौलुस रसूल ने शादी नहीं की थी। पॉल का यहूदी नाम साउल था। अरबी में इसे बौलुस, फारसी और उर्दू में पौलुस और अंग्रेजी में पॉल कहते हैं, जिसके मैनी मांगे हुए के हैं। इसी लफ्ज के एक और मैनी बड़े के हैं। एमाल 13वां बाब नामी आयत के मुताबिक वो कुप्रुस में पौलुस कहलाया। इसके बाद उन्हें रोमी नाम पौलुस से ही याद किया जाता है। पौलुस लातीनी लफ्ज पौलुस की यूनानी शक्ल है, जिसके मैनी पहले नाम की जिद यानी छोटे के हैं। पौलुस ने अपनी तालीम का आगाज तकरीबन 5 साल की उम्र में किया, जब उन्होंने बाइबल की पहली 5 किताबों का मुतालिया शुरू किया, जिसे तौरेत कहा जाता है। 10 साल की उम्र में वो मिशना यानी तालमूद के पहले हिस्से की तरफ बढ़े, जिसमें तफसीली रवायात शामिल थीं। 13 साल की उम्र में उन्होंने मिशना का मुतालिया मुकम्मल कर लिया और वो बाज़ाब्ता रबानी स्कूल की तरबियत के लिए तैयार हुए। गालबन इसी उम्र में पौलुस तरसुस छोड़कर शायद अपनी शादीशुदा बहन के साथ यरूशलेम में चले गए होंगे। एमाल 23वां बाब 16वीं आयत, ताकि यरूशलेम में हलील रबानी स्कूल में अपनी बाज़ाब्ता तरबियत का आगाज़ कर सकें। उन्होंने यरूशलेम में मुमताज़ यहूदी आलम गमलीएल के कदमों में शरीयत की तालीम हासिल की। एमाल 22वां बाब 3री आयत, जो पहली सदी के अजीम रबानी उस्तादों में से एक थे। गमलीएल सदर अदालत में एक अहम रुकन था। उन्होंने मसीहियों के साथ नरमी से पेश आने का कहा था। एमाल 5वां बाब 34 आयत। गमलीएल के वालिद का नाम साइमन बिन हलेल था और उसके दादा का नाम हलेल द एल्डर
جو ایک عظیم یہودی استاد تھا۔ پولس رسول خود اس بات کا اقرار کرتے ہیں کہ ان کا تعلق ایک فریسی خاندان سے تھا۔ پولس رسول شروع میں کلیسیا کا ستانے والا تھا۔ وہ ابتدا میں کٹر یہودی تھا، وہ مسیحیوں کو ستانے والا تھا۔ اعمال 22ویں باب کی 4 اور 5 آیت میں وہ فرماتے ہیں، چنانچہ میں نے مردوں اور عورتوں کو باندھ باندھ کر اور قید خانہ میں ڈال کر یہاں تک ستایا کہ مروا بھی ڈالا۔ چنانچہ سردار کاہن اور سب بزرگ میرے گواہ ہیں کہ ان سے میں بھائیوں کے نام خط لے کر دمشق کو روانہ ہوا تاکہ جتنے وہاں ہوں انہیں باندھ کر یروشلم میں سزا دلانے کو لاؤں۔ غلطیوں 1:13 کے مطابق میں خدا کی کلیسیا کو از حد ستاتا اور تباہ کرتا تھا۔ اعمال 9 باب اس کی 1 اور 2 آیت، اور سول جو ابھی تک خداوند کے شاگردوں کو دھمکانے اور قتل کرنے کی دھن میں تھا، سردار کاہن کے پاس گیا اور اس سے دمشق کے عبادت خانوں کے لیے اس مضمون کے خط مانگے کہ جس کو وہ اس طریق سے پائے، خواہ مرد خواہ عورت، ان کو باندھ کر یروشلم میں لائے۔ اسطیفنس کے سنسار کیے جانے کے وقت بھی وہ موقع پر موجود تھا اور وہ اس کے قتل پر راضی تھا۔ اعمال 7واں باب 58 آیت اور اعمال 8واں باب 1 آیت۔ پولس رسول کی تبدیلی۔ مقدس پولس کی تبدیلی مسیحی تاریخ کا ایک اہم واقعہ ہے جو سول کے لیے ایک اہم موڑ ثابت ہوا، جو مسیحیوں کا زبردست مخالف تھا، بعد میں مسیح کے سب سے مؤثر رسولوں میں سے ایک بن گیا۔ یہ واقعہ 33 تا 36 میں پیش آیا جب سول دمشق کی طرف مسیحیوں کو گرفتار کرنے کے لیے سفر کر رہا تھا۔ اعمال 9 باب 1 تا 19 آیات۔ اس واقعہ کی تفصیل دیگر کتب میں بھی ملتی ہے، جن میں دا ہسٹری آف دا چرچ بائی یوسبیس آف کیسریا، اس کے علاوہ فلاویس یوسف کی عبرانیوں کی تاریخ، اپوسٹلک فادرز ہے، ایکٹس آف پال ہے جس کا مطلب ہے پولوس کے اعمال، سرمنز آف سینٹ اگسٹین ہے، دا لائف آف دا بلیسڈ پال ہے۔ جب وہ شہر کے قریب پہنچا تو اچانک ایک چندھیا دینے والی روشنی نے اسے اندھا کر دیا اور وہ زمین پر گر پڑا۔ ایک آواز جو یسوع کی آواز تھی نے اس سے پوچھا، سول سول تو مجھے کیوں ستاتا ہے؟ یہ ملاقات سول کے لیے حیران کن تھی، جس کی وجہ سے وہ عارضی طور پر اندھا ہو گیا۔ سول دمشق میں ایک محلہ سدھا میں یہودا کے گھر میں تھا۔ 3 دن کے بعد ایک شاگرد جس کا نام حنانیہ تھا، خداوند نے اسے ہدایت کی کہ وہ سول کے پاس جائے۔ حنانیہ ڈر گیا کیونکہ وہ سول کے ماضی کو جانتا تھا، لیکن خدا نے اسے بتایا، تو جا، کیونکہ وہ قوموں، بادشاہوں اور بنی اسرائیل پر میرا نام ظاہر کرنے کے لیے میرا چنا ہوا وسیلہ ہے، اور میں اسے جتا دوں گا کہ اسے میرے نام کی خاطر کس قدر دکھ اٹھانا پڑے گا۔ پولس رسول اس بات کا ذکر 2 کرنتھیوں اس کے 11ویں باب میں کرتے ہیں کہ اس نے کس طرح تکالیف اٹھائیں۔ آگے چل کر ہم اس بات کا ذکر کریں گے۔ حنانیہ خدا کی ہدایت کے مطابق اس گھر میں داخل ہوا اور اپنے ہاتھ اس پر رکھ کر کہا، آئے بھائی سول، خداوند یعنی یسوع جو تجھ پر اس راہ میں جس سے تو آیا ظاہر ہوا تھا، اسی نے مجھے بھیجا ہے کہ تو بینائی پائے اور روح القدس سے بھر جائے۔ اور فوراً اس کی آنکھوں سے چھلکے سے گرے اور وہ بینا ہو گیا اور اٹھ کر بپتسمہ لیا۔ تبدیلی کے بعد سول، جو اب پولس کہلایا، مسیحیوں کا مخالف بننے کی بجائے خوشخبری کی تبلیغ کرنے لگا اور یسوع کو مسیح کے طور پر باور کرانے میں مصروف ہو گیا۔ پولس رسول غلطیوں 1:17 میں فرماتے ہیں، اور نہ یروشلم میں ان کے پاس گیا جو مجھ سے پہلے رسول تھے، بلکہ فوراً عرب کو چلا گیا، پھر وہاں سے دمشق کو واپس آیا۔ دمشق میں اس نے منادی کی اور اس کے مشنری سفر ایشیا کوچک اور یورپ میں مسیحیت کو بڑے پیمانے پر پھیلانے میں مددگار ثابت ہوئے، اور اس نے متعدد کلیسیائیں قائم کیں۔ پولس کے خطوط جو نئے عہد نامہ کا بڑا حصہ ہیں، ابتدائی مسیحیوں کے لیے نظریاتی بصیرت اور رہنمائی فراہم کرتے ہیں۔ 2 کرنتھیوں 12واں باب 7 تا 10 ایک ایسا حوالہ ہے جو ہمیشہ بحث کا موضوع رہا ہے، اور اس میں کچھ اس طرح سے مرقوم ہے، اور مکاشفوں کی زیادتی کے باعث میرے پھول جانے کے اندیشہ سے میرے جسم میں کانٹا چبھویا گیا، یعنی شیطان کا قاصد، تاکہ میرے مکے مارے اور میں پھول نہ جاؤں۔ اس کے بارے میں نے 3 بار خداوند سے التماس کیا کہ یہ مجھ سے دور ہو جائے، مگر اس نے مجھ سے کہا، میرا فضل تیرے لیے کافی ہے، کیونکہ میری قدرت کمزوری میں پوری ہوتی ہے۔ پس میں بڑی خوشی سے اپنی
کمزوری پر فخر کروں گا تاکہ مسیح کی قدرت مجھ پر چھائی رہے۔ مختلف مفکرین نے اس کے بارے میں مختلف آراء کا اظہار کیا ہے۔ کچھ مفکرین اسے گلوکوما یعنی آنکھ کا موتیا کہتے ہیں، کچھ نے اسے ایپیلیپسی یعنی مرگی کا مرض کہا ہے، جسے سرا یا ام السبیان بھی کہا جاتا ہے۔ کچھ کا خیال ہے کہ پولس کا جسم میں کانٹا کلیسیا کو ستانے کا اس کا ماضی تھا، کیونکہ اعمال 8:1 کے مطابق جب اسطفنس کو سنگسار کیا گیا تو پولس اس کے قتل پر راضی تھا۔ پولس نے اس کانٹے سے رہائی پانے کی درخواست کی، لیکن خدا نے اس سے انکار کر دیا۔ پولس نے اس کمزوری کو قبول کر لیا کیونکہ اس میں فضل تھا، اور خداوند نے کہا میرا فضل تیرے لیے کافی ہے۔ پولس رسول کا پہلا تبلیغی سفر مسیحیت کی ابتدائی تاریخ میں ایک اہم واقعہ ہے، جس کا تفصیلی ذکر نئے عہد نامہ کی کتاب اعمال کے 13ویں اور 14ویں باب میں ملتا ہے۔ یہ سفر 46 تا 48 میم کے درمیان ہوا اور یہودی برادریوں سے باہر غیر یہودی علاقوں میں انجیل کی تبلیغ کے لیے نمایاں تھا۔ پالوس جو پہلے ساؤل کے نام سے جانا جاتا تھا کو اس سفر کے لیے انطاکیہ کی کلیسیا کی طرف سے مقرر کیا گیا، اور یہ روح القدس کی طرف سے کلیسیا کو ہدایت دی گئی تھی۔ اعمال 13واں باب 2 آیت میں اس طرح سے مرقوم ہے، انہوں نے ساؤل اور برناباس کو روزہ رکھ کر اور دعا کر کے اور ان پر ہاتھ رکھ کر انہیں رخصت کیا۔ پس وہ روح القدس کے بھیجے ہوئے سلوکیا کو گئے اور وہاں سے جہاز پر کپرس کو چلے اور سلمیس میں پہنچ کر یہودیوں کے عبادت خانوں میں خدا کا کلام سنانے لگے، اور یوحنا ان کا خادم تھا۔ اور اس تمام ٹاپو میں ہوتے ہوئے پوفس تک پہنچے۔ پھر پولس اور اس کے ساتھی پوفس سے جہاز پر روانہ ہو کر پمفیلیا یہ پرگا میں آئے، اور یوحنا ان سے جدا ہو کر یروشلم کو واپس چلا گیا، اور وہ پرگا سے چل کر پسدیا کے انطاکیہ میں پہنچے اور سبت کے دن عبادت خانوں میں جا بیٹھے، اور وہاں پر ان کی دعوت پر پولس نے ایک زبردست پیغام دیا۔ اعمال 13واں باب 16ویں تا 40ویں آیت۔ اگلے سبت کو وہاں پر سارا شہر خدا کا کلام سننے کے لیے آ گیا۔ یہودی حسد سے بھر کر مخالفت کرنے لگے۔ پولس اور برناباس دلیر ہو کر کہنے لگے کہ ضرور تھا کہ خدا کا کلام پہلے تمہیں سنایا جائے، لیکن چونکہ تم اس کو رد کرتے ہو اور اپنے آپ کو ہمیشہ کی زندگی کے ناقابل ٹھہراتے ہو، تو دیکھو ہم غیر قوموں کی طرف متوجہ ہوتے ہیں۔ پھر وہاں سے وہ اکنیم کو گئے اور اکنیم میں کافی عرصہ رہے، اور خداوند کے بھروسے پر دلیری سے کلام کرتے تھے، اور وہ ان کے ہاتھوں سے نشان اور عجیب کام کرا کے اپنے فضل کے کلام کی گواہی دیتا تھا۔ لیکن شہر کے لوگوں میں پھوٹ پڑ گئے، بعض یہودیوں کی طرف ہو گئے اور بعض رسولوں کی طرف۔ مگر جب غیر قوم والے اور یہودی انہیں بے عزت اور سنگسار کرنے کو اپنے سرداروں سمیت ان پر چڑھ آئے، تو وہ ان سے واقف ہو کر لکانیہ کے شہروں لسترا، دربے اور ان کے گرد و نواح میں بھاگ گئے اور وہاں خوشخبری سناتے رہے۔ لسترا میں پولس نے ایک جنم کے لنگڑے کو جو کبھی نہ چلا تھا بڑی آواز سے کہا کہ اپنے پاؤں کے بل سیدھا کھڑا ہو جا۔ بس وہ اچھل کر چلنے پھرنے لگا، تو لوگوں نے نعرہ لگایا اور برناباس کو زیوس یعنی جوپیٹر کہا، اور پولس کو ہرمیس یعنی مرکوریس دیوتا کہا، اور زیوس کے مندر کا پجاری جو ان کے شہر کے سامنے تھا بیل اور پھولوں کے ہار پھاٹک پر لا کر لوگوں کے ساتھ قربانی کرنا چاہتے تھے۔ پولس رسول وہاں لوگوں کو کہنے لگے کہ لوگو، تم یہ کیا کرتے ہو؟ ہم بھی تمہارے ہم طبیعت انسان ہیں اور تمہیں خوشخبری سناتے ہیں، تاکہ ان باطل چیزوں سے کنارہ کر کے اس زندہ خدا کی طرف پھرو جس نے آسمان اور زمین اور سمندر اور جو کچھ ان میں ہے پیدا کیا۔ یہ باتیں کہہ کر لوگوں کو مشکل سے روکا کہ ان کے لیے قربانی نہ کریں۔ پس بعض یہودی انطاکیہ اور اکنیم سے آئے اور لوگوں کو اپنی طرف کر کے پولس کو سنسار کیا اور اس کو مردہ سمجھ کر شہر کے باہر گھسیٹ لے گئے، اور وہ اس شہر میں خوشخبری سنا کر اور بہت سے شاگرد کر کے لسترا اور اکنیم اور انطاکیہ کو واپس آئے، اور انہوں نے ہر ایک کلیسیا میں ان کے لیے بزرگوں کو مقرر کیا اور روزہ سے دعا کر کے انہیں خداوند کے سپرد کیا، اور پسدیا میں سے ہوتے ہوئے پمفیلیا میں پہنچے اور پرگا میں کلام سنا کر اتلیا کو گئے، اور وہاں سے جہاز پر اس انطاکیہ میں آئے جہاں اس کام کے لیے جو انہوں نے پورا کیا خدا کے فضل کے سپرد کیے گئے تھے۔ وہاں پہنچ کر انہوں نے کلیسیا کو جمع کیا اور ان کے سامنے بیان کیا کہ خدا نے ہماری معرفت کیا کچھ کیا،
اور یہ کہ اس نے غیر قوموں کے لیے ایمان کا دروازہ کھول دیا اور وہ شاگردوں کے پاس مدت تک رہے۔ پولس کا دوسرا مشنری اور تبلیغی سفر، جو کہ اعمال کی کتاب میں 15واں باب 36 آیت سے 18ویں باب کی 22ویں آیت میں بیان کیا گیا ہے، یہ سفر ابتدائی مسیحی مشنری کام کو آگے بڑھانے میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا۔ یہ سفر تقریباً 49 تا 52 عیسوی کے درمیان ہوا، جس کا مقصد ان برادریوں کا دوبارہ دورہ کرنا تھا جو پہلے سفر کے دوران قائم کی گئی تھی، اور خوشخبری کو نئے علاقوں تک پھیلانا تھا۔ پولس شروع میں سیلاس کے ساتھ شام کے انطاکیہ سے روانہ ہوئے۔ ان کا پہلا اہم پڑاؤ دربے اور لسترا میں تھا، جہاں انہوں نے ایک نوجوان شاگرد تیموتھیوس کو بھرتی کیا۔ اعمال 16واں باب 1 سے 3 آیت، جس کی ماں یہودی اور باپ یونانی تھا۔ وہ لسترا اور اکنیم کے بھائیوں میں نیک نام تھا اور جو ابتدائی کلیسیا میں اہم شخصیت بن گیا۔ انہوں نے یروشلم کونسل کے فیصلوں کو کلیسیاؤں تک پہنچایا۔ اعمال 16واں باب 4 تا 5 آیات، تاکہ نئے ایماندار ایمان کی تعلیمات پر عمل کریں۔ مقدس پولس کا سفر مغرب کی طرف فروگیا اور گلتیا سے ہوتا ہوا جاری رہا۔ اعمال 16واں باب 6 آیت، انہوں نے موسیا کے قریب پہنچ کر بیتونیا میں جانے کی کوشش کی، مگر یسوع کے روح نے انہیں جانے نہ دیا۔ ایشیا میں تبلیغ سے روک دیے جانے پر وہ موسیا سے ہو کر ترواس میں آئے۔ انہیں مقدونیہ کی طرف جانے کے لیے ایک رویا کے ذریعے ہدایت ملی۔ پولس نے رات کو رویا میں دیکھا کہ ایک مقدونی آدمی کھڑا ہوا اس کی منت کر کے کہتا ہے کہ پار اتر کر مقدونیہ میں آ اور ہماری مدد کر۔ اعمال 16واں باب نامی آیت۔ پس وہ ترواس سے جہاز سے اتر کر سمترا سے ہوتے ہوئے نیاپولس میں آئے۔ یہ ترواس ایک بندرگاہ ہے جہاں سے بحری جہاز میں وہ سفر کرتے رہے، اور وہاں سے فلپی میں آئے جو مقدونیہ کا چیف سٹی اور رومیوں کی بستی تھا۔ پولس کی تبلیغ کے نتیجے میں تھواتیرا شہر کی لدیا نامی کرمز بیچنے والی ایک کاروباری خاتون اور اس کے گھرانے نے ایمان قبول کر لیا اور بپتسمہ لیا۔ اعمال 16واں باب 14 تا 15 آیت۔ فلپی میں انہیں اس وقت مشکل کا سامنا کرنا پڑا جب پولس اور سیلاس کا سامنا ایک لونڈی سے ہوا جس میں غیب دان کی روح تھی، اور اس کی غیب گوئی اس کے مالک کے لیے آمدنی کا سبب تھی۔ انہوں نے اس میں سے وہ روح نکال دی، اس وجہ سے پولس اور سیلاس کو قید کر دیا گیا۔ اعمال 16واں باب 16 تا 24 آیت۔ آدھی رات کے قریب پولس اور سیلاس دعا کر رہے تھے اور خدا کی حمد کے گیت گا رہے تھے، اور قیدی سن رہے تھے کہ یکایک بڑا بھونچال آیا، یہاں تک کہ قید خانہ کی نیو ہل گئی، اور اسی دم سب دروازے کھل گئے اور سب کی بیڑیاں کھل پڑیں۔ ان کی اس معجزانہ رہائی کے نتیجے میں جیلر اور اس کے خاندان نے ایمان قبول کر لیا۔ اعمال 16واں باب 25 تا 34 آیات۔ فلپی سے وہ تھسلنیکیہ گئے۔ اعمال 17واں باب 1 تا 9، جہاں انہیں مقامی یہودیوں کی مخالفت کا سامنا کرنا پڑا، لیکن وہ پھر بھی ایک کلیسیا قائم کرنے میں کامیاب رہے۔ بیریا میں استقبال زیادہ خوش آئند تھا، لیکن بڑھتے ہوئے تنازعات کی وجہ سے پولس کو ایتھنز جانا پڑا۔ اعمال 17 باب 10 تا 15 آیات۔ ایتھنز میں پولس نے اریوپگس پر اپنا مشہور خطبہ دیا۔ ایروپگس ایک پہاڑی کا نام ہے جہاں اس نے اپکوری اور ستویکی فلسفیوں کے ساتھ مباحثہ کیا۔ اعمال 17 باب 22 تا 34 آیت۔ یہ سفر کرنتس میں اختتام پذیر ہوا، جو کہ ایک اہم تجارتی مرکز تھا جہاں پولس نے 18 ماہ گزارے۔ اعمال 18واں باب 1 تا 11 آیت۔ یہاں انہوں نے تھسلنیکیوں کے نام خطوط لکھے جو ابتدائی مسیحی تعلیمات میں قیمتی بصیرت فراہم کرتے ہیں۔ پولس کا دوسرا سفر مسیحیت کے پھیلاؤ میں اہم کردار ادا کرتا ہے اور ابتدائی ایمانداروں کے ایمان کو مضبوط کرتا ہے۔ پولس رسول کا تیسرا تبلیغی سفر 53 تا 57 مسیحی مذہب کے ابتدائی دنوں میں ایک اہم سنگ میل ثابت ہوا۔ یہ سفر خاص طور پر نئے مسیحیوں کی تعلیم اور کلیسیا کی تعمیر کی کوششوں کے لیے اہم تھا۔ اس سفر کے دوران پولس نے مختلف شہر اور علاقے دیکھے جن میں افسس، مقدونیہ اور یروشلم خاص طور پر شامل ہیں۔ یہاں پر ہم اس سفر کے تمام اہم مقامات اور ان کی بائبل کی تشریحات کا تفصیلی جائزہ لیں گے۔ سب سے پہلے افسس۔ پولس کا یہ سفر افسس سے شروع ہوا جہاں اس نے مسیحیت کی تعلیم کے بارے میں بہت محنت کی۔ اس نے وہاں
तुरनस के मदरसा में 2 साल तक तालीम दी जो कि कामयाबी का बायस बनी। एमाल 19वां बाब 9-10 आयात। इफसस में पौलुस ने मुतअद्दिद मौजज़ात भी किए, जैसे कि रुमाल और पटके पौलुस के बदन से छुआ कर बीमारों पर डाले जाते थे और वो शफा हासिल करते थे। एमाल 19वां बाब 11वीं और 12वीं आयत। ताहम वहाँ पर कुछ मकामी कारोबारी अफराद जिन्हें देवी अर्थमस के रुपहले मंदिर बेचने के कारोबार के ख़त्म होने का खतरा था, इसके खिलाफ उठ खड़े हुए, जिसकी वजह से एक बड़ा हंगामा हुआ। एमाल 23वां बाब 19-41 आयत। इसके बाद वो मकतूनिया गए, जहाँ पर उसने शहर फिलिप्पी में एक मजबूत कलीसिया कायम की, जिसकी बुनियाद थवाथेरा के शहर की एक खातून लुदिया की तब्दीली से हुई। एमाल 16वां बाब 14वीं और 15वीं आयत। थसलनीकियों। पौलुस ने इसके बाद थसलनीकिया का सफ़र किया, जहाँ उसने 3 हफ्ते तक उन लोगों को यीशु का पैगाम दिया। एमाल 17वां बाब 1-3 आयत। इस अमल की बुनियाद पर वहाँ एक मजबूत कलीसिया कायम हुई, लेकिन इसके साथ ही इसे यहूदियों की जानब से मुखालफत का भी सामना करना पड़ा। थसलनीकियों के बाद पौलुस बेरिया के शहर में गया, जहाँ इलाके के लोगों ने बड़ी तवज्जो से उसकी तालीमात को सुना। उन्होंने शरीयत के सहीफ़ों की जांच की और फिर मसीही हुए। एमाल 17वां बाब 10वीं से 12वीं आयत। ताहम यहाँ भी कुछ थसलनीकी यहूदी पहुँच गए, जिसके बाद भाइयों ने पौलुस को वहाँ से रवाना कर दिया। एमाल 17वां बाब 13वीं आयत। पौलुस ने फिर एथेंस में अपना सफ़र जारी रखा। यहाँ उसने मुर्दों की क़यामत और यीशु की अथॉरिटी के बारे में बात की। पौलुस ने अपना सफ़र करंथस तक जारी रखा, जहाँ वो तकरीबन 1 साल और 6 महीने तक रहा। एमाल 18वां बाब 11वीं आयत। मेलेतुस। पौलुस ने फिर मेलेतुस का सफ़र किया, जहाँ उसने इफसस के बुजुर्गों को बुलाया और उन्हें एक मुअस्सर पैगाम दिया। एमाल 20वां बाब 17-38वीं आयत। यहाँ उसने एक जज्बाती मौका पर अपनी ज़िंदगी की मुश्किलात का जिक्र किया और उन्हें खुदा की कलीसिया की देखभाल करने की ताकीद की। यहाँ पर ही उसने फरमाया था कि तुम फिर मेरा मुंह न देखोगे। एमाल 20-25। आखिरी मरहले में पौलुस यरूशलेम की तरफ बढ़ा, जहाँ उसका इस्तकबाल मसीहों ने किया। तमाम इसी दौरान उसने मुखालफत का सामना भी किया। यरूशलेम पहुँचने पर उस पर गिरफ्तार होने की पेशनगोइयाँ दी गई थी। एमाल 21वां बाब 4 से 14वीं आयत। पौलुस का यह तीसरा तबलीगी सफ़र मसीहत की तरक्की और फैलाव में एक अहम किरदार अदा करता है। इस सफ़र ने मसीहत के पैगाम को गैर कौमों के दरमियान कामयाबी से पहुँचाने में मदद की। ये पौलुस रसूल के सफ़र थे जो इस तबलीगी नुक्ता नज़र से किए गए थे, ताकि जहाँ तक मुमकिन हो सके अंजील मुक़द्दस की खुशखबरी लोगों तक पहुँचाई जा सके। इन तमाम असफ़ार में उसे बेशुमार मुश्किलात का सामना करना पड़ा, जिनका पौलुस ने अज़ खुद जिक्र किया है। पौलुस रसूल दूसरे कुरिन्थियों 11वें बाब की 22वीं-27वीं आयत में फरमाते हैं, मैंने यहूदियों से 5 बार एक कम 40 कोड़े खाए, 3 बार बैंत लगे, 1 बार संसार किया गया था, 3 मरतबा जहाज टूटने की बला में पड़ा, 1 रात दिन समुंदर में काटा, मैं 12 सफ़र में, दरियाओं के खतरों में, डाकुओं के खतरों में, अपनी कौम से खतरों में, गैर कौमों से खतरों में, शहर के खतरों में, बियाबान के खतरों में, समुंदर के खतरों में, झूठे भाइयों के खतरों में, मेहनत और मुशक्क़त में, 12 बेदारी की हालत में, भूख और प्यास की मुसीबत में, 12 फाका कशी में, सर्दी और नंगेपन की हालत में रहा हूँ। वो बहुत तालीम याफ्ता थे, इसलिए वो एक बहुत अच्छे उस्ताद भी थे। एक अच्छे उस्ताद की खूबियाँ उनमें कूट कूट कर भरी हुई थी। पहला कुरिन्थियों नामे बाब की 19वीं से 23वीं आयत के मुताबिक वो लोगों को खुदा के पास लाने के लिए उनके दर्जे तक अपने आप को ढाल लेते थे। वो कहते हैं, गुलामों के लिए गुलाम बना, यहूदियों के लिए यहूदी बना, शरीयत वालों के लिए शरीयत के मतहत बना, बेशरा लोगों के लिए बेशरा बना, कमज़ोरों के लिए कमज़ोर बना और यहाँ तक कि सब आदमियों के लिए सब कुछ बना। पौलुस रसूल ने मुख्तलिफ अदवार में मुख्तलिफ कलीसियाओं को 13 खतूत लिखे, जिनकी तफसील कुछ इस तरह से है। गलतियों का ख़त, इसकी मरकज़ी आयत 5वां बाब 22 से 23वीं आयत है। यह गलतिया की कलीसिया को लिखा गया और इसके लिखने का मकाम शाम में इंताकिया है। ये 49 मीम में लिखा गया और इसका थीम ईमान के ज़रिए मसीह में आज़ादी। इसके बाद पहला थसलनीकियों, इसकी मरकज़ी आयत 5वां बाब 16वीं से 23वीं आयत है। ये थसलनीकिया की कलीसिया को लिखा गया, करंथस में लिखा गया और 51 मीम इसका सन्ने तसनीफ था और इसका थीम नए मसीहों के नाम है।
थसलनिकियों का दूसरा खत। इसकी मरकजी आयत 3 बाब 4 से 6 आयत। थसलनिकियों की कलीसिया के नाम ये लिखा गया। लिखने का मकाम करंथस है। 51 मीम में यानी उसी साल ही लिखा गया। मसीह के आने तक महफूज इसका थीम है। करंथियों का पहला खत। इसकी मरकजी आयत 13वां बाब 4 से 5वीं आयत है। करंथस की कलीसिया के नाम लिखा गया। लिखे जाने का मकाम इफसस है। 56 मीम में लिखा गया और इसका थीम कलीसिया में मुश्किलात का जिक्र है। करंथियों के नाम दूसरा खत 12वां बाब नामी आयत इसकी मरकजी आयत है। ये करंथस की कलीसिया को लिखा गया। ये मकदूनिया के शहर में लिखा गया। इसका सन तसनीफ 56 मीम है और इसका थीम झूठे असातिज़ा के खिलाफ पौलुस का इख्तियार है। इसके बाद रोमियो का खत लिखा गया। रोमियो की कलीसिया के नाम खत लिखा गया। 12वां बाब पहली और दूसरी आयात इसकी मरकजी आयात हैं। रूम की कलीसिया के नाम लिखा गया। ये भी करंथस में लिखा गया। 57 मीम इसका सन तसनीफ है और इसका थीम नजात खुदा की तरफ से रास्तबाजी है। इफ्सियों के नाम खत। इसकी मरकजी आयत 2 बाब 8वीं और 9वीं आयत है। इफ्सस की कलीसिया को लिखा गया था और ये रोम में बैठकर लिखा गया। 60-61 मीम में ये लिखा गया था और इसका थीम मसीह का बदन और कलीसिया है। इसके बाद कुलसियों के नाम खत लिखा गया। कुलसियों का 2 बाब उसकी 9वीं और 10वीं आयात इसकी मरकजी आयात हैं। ये कुलसिया की कलीसिया को लिखा गया और रोम में लिखा गया। 60-61 मीम इसका सन तसनीफ है और मसीह सब कुछ है, ये इसका थीम था। इसके बाद फिलेमोन का खत है। इसकी 17वीं और 19वीं आयात इसकी मरकजी आयात हैं। कुलसिया की कलीसिया में फिलेमोन दोस्त को लिखा गया। ये भी रोम में बैठकर लिखा गया। ये भी उसी साल यानी कि 60-61 मीम में लिखा गया और इसका थीम है मसीह में भाई। इसके बाद फिलिपियों के नाम खत लिखा गया। फिलिपियों 2 बाब 14वीं और 15वीं आयात इसकी मरकजी आयात हैं। ये फिलिपी की कलीसिया को लिखा गया था। ये भी रोम में बैठकर लिखा गया और ये 62 मीम में लिखा गया और इसका थीम है हरदम खुश रहो। इसके बाद पहला थिमोथियस का खत। पहले थिमोथियस का 4 बाब उसकी 12वीं और 13वीं आयात इसकी मरकजी आयात हैं। ये इफसस की कलीसिया के लीडर थिमोथी को लिखा गया और ये मकदूनिया के शहर फिलिप्पी में लिखा गया। इसका सन तसनीफ 62 और 63 मीम है और इसका थीम है कलीसिया की देखभाल। फिर सेकंड लास्ट खत जो है वो तीतस के नाम है। 3 बाब उसकी 4 और 7वीं आयात इसकी मरकजी आयात हैं। ये क्रीते की कलीसिया के लीडर तीतस को लिखा गया था और ये करंथस में बैठकर लिखा गया। 63 मीम में ईमान में कायम रहना इसका थीम है। थिमोथियस के नाम दूसरा खत। इसके 3 बाब की 15वीं और 17वीं आयत इसकी मरकजी आयात हैं। ये इफसस की कलीसिया के लीडर थिमोथी के नाम लिखा गया। ये रोम में लिखा गया। ये 67 मीम में लिखा गया था। पौलुस के आखिरी अल्फाज इसका थीम है। अब आखिर में हम मुकद्दस पौलुस की शहादत का जिक्र करते हैं। शहादत से पहले मुकद्दस पतरस और मुकद्दस पौलुस को एक ही कैद खाना में रखा गया था जिसका नाम मुमारतीनी था। इस ज़ेरे ज़मीन कैद खाना का एक हिस्सा कप्तोलिनी पहाड़ी के नरम पत्थरों को काट कर बनाया गया था और दूसरा हिस्सा इन्हीं पत्थरों के टुकड़ों को जोड़कर खालिस चूने से तामीर किया गया था। जिन लोगों को इस खौफनाक जगह पर कैद किया जाता था उन्हें पत्थरों में एक सुराख के जरिए इस कैद खाना में उतारा जाता था और दाखिला के लिए सिर्फ एक यही रास्ता था। ये एक जिंदा मकबरा की मानंद था जिसमें सूरज की रोशनी भी नहीं पड़ती थी और हवा का गुजर भी नहीं होता था। दोनों रसूलों को सख्त पत्थर के स्तून के साथ जंजीरों से बांध दिया गया था। ये कैद खाना आज खंडरों की सूरत में मौजूद है। इसमें एक चश्मा भी है। रवायात है कि जब मुकद्दस रसूल अपने साथी कैदियों को बपतिस्मा देना चाहते तो ये चश्मा बहने लगता था। इस चश्मा से आज भी चाहे कितना ही पानी बह जाए पानी की सतह बरकरार रहती है। विकिपीडिया के मुताबिक कदीम रवायत है कि मुकद्दस पतरस और मुकद्दस पौलुस को 29 जून 67 मीम में एक ही रोज शहीद किया गया था। मुकद्दस पतरस रूमी शहरी नहीं थे, उन्हें उल्टा सलीब पर लटकाया गया, मगर पौलुस रसूल रूमी शहरी थे, लिहाजा उन्हें सलीब नहीं दी जा सकती थी। उन्हें 29 जून 67 मीम में 70 साल की उम्र में शहर से बाहर तलवार से शहीद किया गया। एक रिवायत यह है कि जब इनका सर तलवार से कलम किया गया तो आवाज आई, यस्सु यस्सु यस्सु। सर 3 बार उछला और जिस जिस जगह जमीन पर लगा वहां पानी के चश्मे निकल आए। आज वहां 3 चश्मों वाला एक चर्च मौजूद है।
रवायत है कि उन्हें मुकद्दस लुकियाना खातून ने बुजुर्गों की मदद से दफन किया। मुकद्दस पालूस की कब्र इटली के शहर रोम में उसकी दीवारों के बाहर बासिलिका ऑफ सेंट पॉल मुकद्दस पालूस बासिलिका में वाक़या है। मुकद्दस पालूस की कब्र बासिलिका की मरकज़ी कुर्बानगाह के नीचे वाक़या है। बासिलिका की बुनियाद असल में शहनशाह कॉन्स्टेंटाइन अव्वल ने मुकद्दस पालूस की तदफीन की जगह पर रखी थी और तब से ये मसीहों की ज़ियारत का एक अहम मकाम रहा है। तो व्यूवर्स, ये थी पौलुस रसूल की कहानी। उन्होंने बेपना मुश्किलात, दुख, मुसाइब और अज़ियतें उठाकर मसीहत के लिए जो काम किया वो नाक़ाबिले फ़रामोश है। अगर आपने बरकत हासिल की है तो वीडियो के बारे में दूसरों को ज़रूर बताएं। आपके कमेंट का इंतज़ार रहेगा। चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर करना ना भूलें। मुझे अपनी दुआओं में याद रखना। इसके साथ ही मुझे इजाज़त दें। खुदा हाफिज़।